अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी फील्ड में, किसी भी कंपनी में कामयाब कैसे हो सकते हैं। जितने भी लोग नाकाम हैं, जितने भी लोग कहते हैं मैं बड़ी स्ट्रगल करता हूँ, बड़ी मेहनत करता हूँ और मैं कामयाब नहीं हो रहा, या मुझसे काम नहीं हो रहा, मुझसे टीम बिल्ड नहीं हो रही, मुझे सेल करना नहीं आती, लोग मानते नहीं हैं, या मुझे इस काम की समझ नहीं आ रही, आप थोड़ा सा गाइड कर दें प्लीज़, आपकी मेहरबानी होगी, मेरा सीनियर गाइड नहीं करता, सपोर्ट नहीं करता। तो मैं आपको बिजनेस का रूल बता देता हूँ कि आप कैसे सीनियर की सपोर्ट के बगैर शॉर्ट टाइम में ग्रो कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं और अपने बिजनेस को पहले क्लियर कर सकते हैं। जब आपको अपने बिजनेस का, प्लस माइनस का, हर चीज़ का पता होगा, आप किसी भी कंपनी में, किसी भी जगह पे कामयाब कैसे हो सकते हैं। सबसे पहले याद रखिएगा, हर सिस्टम के अंदर कोई ना कोई ट्रेनिंग्स हो रही होती हैं। याद रहे, सबसे पहले आपका काम है उस सिस्टम की ट्रेनिंग को लेना। सीनियर से पूछना नहीं है, सीनियर तक अप्रोच करना नहीं है, सीनियर का सर खाना नहीं है, सीनियर को ब्लेम देना नहीं है, और ये नहीं कहना मैंने सब कुछ करके देख लिया और मैं कामयाब नहीं हुआ। बल्कि आपका जो बिजनेस की फील्ड में सबसे बड़ा काम है वो ट्रेनिंग्स लेना है। आप एक सिस्टम की ट्रेनिंग लेते हैं, चाहे वो प्रेजेंटेशन है, चाहे वो स्किल ट्रेनिंग है, चाहे वो बैच ट्रेनिंग है, चाहे वो वर्कशॉप है, कुछ भी है। जिस भी सिस्टम के अंदर काम कर रहे हो आपने लाजमी तौर पर उसको अटेंड करना है। अब उस ट्रेनिंग को जब आपने अटेंड किया, फर्ज करें वहां पे आपको 20 अलग अलग चीजें बताई गई, 20 टॉपिक के ऊपर बात हुई, 20 टॉपिक्स के ऊपर बात हुई, 20 टॉपिक आपको बताए गए, उनमें से आपको 15 की समझ आ गई, 5 की समझ नहीं आई। अब वो जो आपके 20 टॉपिक में से 5 टॉपिक आपके क्लियर नहीं हुए, वो 5 अपने सीनियर से क्लियर करें। और फर्ज करें अगर आपको 20 में से 5 की समझ आई और 15 की क्लियर नहीं हुई, तो वो 15 टॉपिक लिखें और अपने सीनियर से 1 बाय 1 करके एक एक क्लियर कर लें। अब उससे होगा क्या कि ये 20 पॉइंट आपके क्लियर हो गए। अब जब 20 पॉइंट आपके क्लियर हो गए, अगली ट्रेनिंग आई। अगली ट्रेनिंग के अंदर सिर्फ और सिर्फ 5 टॉपिक के ऊपर बात हुई। आपको वो 5 के 5 टॉपिक्स क्लियर हो गए, वेल एंड गुड। नहीं हुए टॉपिक लिखें, सीनियर से क्लियर करें। 2 दिन पहले आपको एक चीज का भी पता नहीं था, 2 दिन बाद आपको 25 चीजों का पता चल चुका है। क्लियर? जो चीज ट्रेनिंग के अंदर हुई, आपको बताई गई, आपको समझाई गई, और आपको उनमें से जिस चीज की समझ नहीं आई वो अपने सीनियर से क्लियर करें। एक एक चीज क्लियर करते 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 आप बिजनेस को समझना शुरू कर देंगे, सीखना शुरू कर देंगे, और आपको समझ आना शुरू हो जाएगी कि ये बेसिकली चीज क्या है। ऐसा नहीं होता, किसी के 20 स्टेप की कामयाबी को पहले स्टेप के ऊपर कंपेयर नहीं किया जा सकता। आप पहली सीढ़ी पे खड़े हो, एक बंदा 20वीं सीढ़ी पे खड़ा हुआ है, कैसे कंपेयर होगा? पहले आपको 20 सीढ़ियां चढ़ के जाना पड़ेगा। किसी भी बिजनेस को समझने के लिए, किसी भी फील्ड में कामयाब होने के लिए स्टेप बाय स्टेप चढ़ा जाता है। एक बंदा जाता है लिफ्ट के जरिए और एक जाता है सीढ़ियों के जरिए। जो लिफ्ट के जरिए गया ना, मतलब उसका तुक्का लग गया, कहीं से उसका शॉर्टकट मिल गया, किसी ने सपोर्ट कर दी और वो 20वें माले पे चढ़ा गया। एक गया सीढ़ियों के जरिए, स्टेप बाय स्टेप, टाइम लगता रहा, लेकिन वो प्रैक्टिकल करता गया, अपनी मदद आप की उसने। वो कहते हैं ना, जो कौमें अपनी मदद आप नहीं करती वो तबाह और बर्बाद हो जाती हैं। सेम इसी तरीके से अगर 20वें माले से वो बाय चांस, बाय डिफॉल्ट गिर गया, तो अब वो दोबारा उस 20वें माले पे नहीं जाएगा, क्योंकि अब लिफ्ट खराब हो चुकी है। अब उसे या तो कोई सपोर्ट नहीं करेगा, या गाइड नहीं करेगा, या तुक्का नहीं लगेगा। समझ आ रही है? और जो 20वें माले पे पहुंचा, खुद एक एक सीढ़ी क्रॉस करके, उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है। एक बार गिर जाए, 10 बार गिर जाए, 20 बार गिर जाए, 50 बार गिर जाए, उसको पता है चढ़ना कैसे है। सेम इसी तरीके से आपने करना होता है कि आपने प्रॉपर बिजनेस सीखना होता है। ये बच्चों का खेल नहीं है, ये मजाक नहीं है। आप जॉब करें, आप बिजनेस करें, आप किसी भी स्टूडेंट लाइफ में चाहे कोई भी दुनिया का काम कर लें, मेहनत नहीं करेंगे कामयाब नहीं होंगे। मेहनत नहीं करेंगे कोई आपको अप्रिशिएट नहीं करेगा, मेहनत नहीं करेंगे उसका कोई रिजल्ट नहीं आएगा। तो इसलिए सबसे पहले ट्रेनिंग्स लेना स्टार्ट करें। ट्रेनिंग्स में से जो जो इश्यूज आते हैं अपने सीनियर के पास जाएं, वो इशू क्लियर करें। उसके बाद दूसरे दिन की ट्रेनिंग लें, तीसरे दिन की लें, और ट्रेनिंग अपना स्केड्यूल बना लें। जिस तरह आप सुबह नाश्ता करते हैं, दोपहर को लंच करते हैं, फिर डिनर करते हैं, सेम इसी तरीके से आपने ट्रेनिंग्स को अपना स्केड्यूल बनाना है कि ये लाजिम है। जैसे बॉडी के लिए खुराक का होना जरूरी है, इसी के लिए बिजनेस के लिए आपकी ट्रेनिंग्स का होना जरूरी है। जैसे यहां से नीचे खाना जरूरी है, यहां पे इसको खुराक देना जरूरी है। यहां पे खुराक नहीं देंगे, फीड नहीं देंगे, ये आपको प्रोडक्शन नहीं देगा।
یہ آپ کے لیے کچھ بھی تیار نہیں کرے گا. آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے لیے ٹریننگز کو اپنا اسکیجول کرنا ہے. میں اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں, کسی بھی کمپنی میں کوئی بھی لیڈر جتنے بڑے رینک کے اوپر موجود ہے, اگر وہ ٹریننگ نہیں لیتا, اگر وہ اپنے اوپر کام نہیں کرتا, اس کو فیڈ نہیں دیتا, سر وہ فیل ہو جائے گا. میں گارنٹی دیتا ہوں جو بھی آپ کا سینئر ٹریننگ نہیں لیتا, وہ ٹریننگ میں نہیں جاتا, کسی بھی کمپنی میں ہے, سر اس کو فالو کرنا چھوڑ دیں. وہ آپ کے پر کاٹ رہے ہیں, آپ کو ناکامی کی طرف لے کے جا رہے ہیں, اور اندر ہی اندر سے آپ کو زنگ لگا رہا ہے. نہ وہ خود کامیاب ہوگا, نہ آپ کامیاب ہوں گے. سینئر ٹریننگ نہیں لیتا, آپ لینا سٹارٹ کر دیں. سینئر ٹریننگ لیتا ہے, اس کو فالو کریں. سینئر ٹریننگ نہیں لیتا, فالو نہ کریں. سینئر ایکٹیو ہے, فالو کریں. سینئر ایکٹیو نہیں ہے, اسکپ کریں, اوپر والے سینئر کے ساتھ چلے جائیں. یہ نہیں عزت رسپیکٹ چھوڑ دیں, ایسا نہیں ہے. فالو کا مطلب ہوتا ہے جو وہ کہتا ہے, جو وہ کرتا ہے, اس طرح کا کام نہ کرو, فیل ہو جائیں گے. کہ خود ہی سے چل کر نہیں آیا یہ طرز سخن, پاؤں استادوں کے دبائے ہیں تو یہ فن آیا ہے. اتنا آسان نہیں ہوتا. آپ کو یہ بھی پہچان کرنی ہوتی ہے کہ کون سا سینئر, کون سا ٹیچر, کون سا استاد, کون سی اپ لائن, کون سا منٹور میں نے چننا ہے, اور کون سی لیڈرشپ کے پیچھے میں نے چلنا ہے. لیڈر اور لاڈر میں صرف تھوڑے سے سپیلنگ کا فرق ہوتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ کام لیڈر بھی کرتا ہے, کام لاؤڈر بھی کرتا ہے. میں آپ کو ایگزامپل دے دیتا ہوں. شیر 18 گھنٹے سوتا ہے اور گدھا 18 گھنٹے کام کرتا ہے, لیکن 18 گھنٹے کام کر کے بھی گدھا شیر نہیں بن جاتا. سیم اسی طریقے سے میں آپ کو بار بار ایک ہی ریکویسٹ کر رہا ہوں. میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا ہماری کمپنی, بھائی دنیا کی کسی کمپنی میں کام کرتے ہو آپ, ٹریننگز لیں, پوائنٹ کلیئر کریں, ٹریننگ لیں, پوائنٹ کلیئر کریں, ٹریننگ لیں, پوائنٹ کلیئر کریں. 20 پوائنٹس ہیں. آپ سینئر سے ویسے پوچھیں گے کون کون سا کلیئر کرے گا. ٹریننگ آپ نے لی, 10 بھی کلیئر ہو گئے نا, 10 پوچھیں گے, وہ بڑی آسانی کے ساتھ, بڑی خوشی کے ساتھ کلیئر کر دے گا. آپ اس سے 20 سوال جا کے کہیں گے, وہ کہے گا بھائی ٹریننگ کس چیز کے لیے ہوتی ہے, بزنس کس چیز کے لیے کرنے آئے ہو, جب ٹریننگ نہیں لے سکتے آئے کیوں ہو بھائی. تو اس لیے سینئر کے پاس جائیں تو سینئر خوش ہونا چاہیے, پریشان نہیں ہونا چاہیے اب پھر یہ آ گیا, کیونکہ آپ نے بزنس اپنی ذات کے لیے کرنا. وہ گائیڈ کر دے, اس کی مہربانی, وہ گائیڈ نہ کرے, کوئی ٹینشن پریشانی والی بات نہیں ہے, کیونکہ آپ نے اپنی ذات کے لیے کرنا ہے, اس نے اپنی ذات کے لیے کرنا ہے. وہ کل چھوڑ دے, آپ چھوڑ دیں گے. وہ کل کامیاب ہو گیا, اس کے ساتھ آپ کامیاب ہو جائیں گے. وہ کل کار پرچیز کر لیتا ہے, آپ کر لیں گے. وہ سیر و تفریح پہ چلا جاتا ہے, آپ چلے جائیں گے. نہیں, اس نے ٹارگیٹ اچیو کیا ہوگا, اس نے سیل دی ہوگی, اس نے کام کیا ہوگا, وہ بیسٹ سیلر بنا ہوگا, اس نے کمپنی میں کچھ کر کے دکھایا ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا کافی سارے لیڈرز ٹور پہ ہوتے ہیں, ان کے سینئر نہیں ہوتے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو جونیئر تھا اس نے محنت کی, اسٹرگل کی, اپنی ذات کے اوپر بلیو کیا, وہ کیا جو کمپنی نے ٹارگیٹ دیا, سینئر نے نہیں کیا. سینئر آج بھی گھر بیٹھا ہے, جونیئر اس کا انجوائے کر رہا ہے. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اس نے سیریس لیا, اس نے نہیں لیا. اس نے وہ راستہ اختیار کیا جس کی اینڈ پہ جا کے ناکامی تھی, اور ایک نے وہ راستہ اختیار کیا جس کے اینڈ کے اوپر خوشخبری تھی. اور کامیابی ہمیشہ صبر کرنے والوں کو ملتی ہے, اور کنٹینیوسلی اپنے ٹارگیٹس کے اوپر فوکس کرنے والوں کو ملتی ہے. ٹارگیٹس بنائیں, صحیح اور غلط کی پہچان کریں, ٹریننگز لینا سٹارٹ کر دیں, اور ٹریننگ تو ہو, آپ کے اندر تڑپ ہو. ٹریننگ ہوگی کب بھائی؟ 2 دن میں نے ٹریننگ لی, تیسرے دن ٹریننگ نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی بھائی؟ ٹریننگ نہیں ہوئی, آپ نے ٹریننگ مس کر دی سر, یا آپ کی ٹیم نے مس کر دی, آپ کو پتہ نہیں ہے. آپ نے کم از کم 2 مہینے پیچھے کا سفر طے کیا ہے ایک ٹریننگ مس کرنے سے. اور یہاں پہ تو کسی کو فکر ہی نہیں ہوتی. یہاں پہ تو سینئر بول کے, میسج کر کے, کالز کر کے, وائسیں کر کے تھک جاتا ہے, ٹچ سے مس ہی کوئی نہیں ہوتا. اور پھر دوسرے دن میسج, سر کام نہیں چل رہا. کام کیسے چلے گا؟ مذاق ہے. سینئر تو کہہ رہا تھا کام کرو. سینئر کا کیوں چل رہا ہے؟ کیونکہ وہ اس اسکیجول کو فالو کر رہا ہے, بزنس کے رولز کو فالو کر رہا ہے, جس کے مطابق کام ہوتا ہے. آپ اس کو فالو کر رہے ہو جس طریقے سے انسان ناکام ہوتا ہے. تو ناکامی ملے گی, کامیابی کیسے ملے گی؟ 2 راستے ہیں, جنت کا, ایک جہنم کا. کام جہنم والے کرتے ہو, چاہتے جنت ہو. جنت چاہیے, یہ راستہ ہے. ٹف بھی ہوگا, مشکل بھی ہوگا, کانٹے بھی ہوں گے, تکلیفیں بھی آئیں گی, لوگ باتیں بھی کریں گے, مشکلات بھی آئیں گی, راتوں کو نیندیں بھی حرام کرنی پڑیں گی, جاگنا بھی پڑے گا, مشکلات بھی آئیں گی, اور بہت ٹف ٹائمز آنے کے بعد فیس بھی کرنا پڑے گا. تب آپ ایک اچھے لیول پہ پہنچیں گے.